बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं नायाब अकमल, हाजिर हूं एक नए व्लॉग के साथ। आज काफ़ी गर्मा गर्मी है, बहुत सी बातें हैं जो आपसे करनी है, लेकिन सबसे पहले जो ये है कि बिजली के बिलों की वजह से आम इंसान बहुत परेशान है। पाकिस्तान का शहरी, चाहे वो गरीब है, चाहे वो अमीर है, सफ़ेद पोश तबका है, कोई भी है, वो बहुत परेशान है। तो उसकी एक बड़ी वजह ये है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको मुफ्त दी जा रही हैं, बहुत ज़्यादा एक बड़े पैमाने पर बिजली मुफ्त दी जा रही है, जिसका बोझ आम आवाम पर है। वो बोझ डायरेक्ट दिहाड़ीदार मजदूर पर पड़ता है और घरों में काम करने वाले लोगों पर पड़ता है, मतलब नीचे वाले तबके पर पड़ता है। और एक बड़ी तादाद की बिजली जो चोरी होती है, ये गफलत है वापडा की, उनके एहलकारों की। और एक आज अहम कदम जो उठाया गया है वो ये कि अब सूबा खुद अपने इलाके की, सूबे के जो है ये मामलात को देखेगा कि अपने सूबे को किस तरह से मैनेज करना है। तो ये एक अच्छा कदम है, लेकिन आज कैसे गुजरे, मकसद तो ये है, बात तो ये है जी। अगली बात पे आ जाते हैं। आज जो लतीफ़ खोसा साहब की बात ये जी, जो ISI है, ISI जो है वो पहले बकौल इमरान खान के पहले इमरान खान को मारना चाहती थी। अब ये बात इमरान खान साहब से गुजरती हुई, होती हुई, मुख्तलिफ बलों और रास्तों को काटती कटाती हुई वो उनके वकील तक आ पहुंची है। तो आज जैसा कि आपने देखा कि लतीफ़ खोसा साहब जो हैं, उन्हें लिफ्ट में बंद करके उनका गला, उनका जो सांस है वो घोंट के मारने की कोशिश की ISI ने। और क्योंकि ISI ये समझती है कि जो लतीफ़ खोसा साहब हैं वो इंडियन फिल्म के हीरो हैं, उनका कोई अब इलाज नहीं रहा सिवाय ये कि उनको मार दिया जाए। कहीं ये ना हो कि वो इमरान खान को छुड़ा कर ले जाएं, तो इसका एक ही हल है कि लतीफ़ खोसा को मार दिया जाए। ये मेंटेलिटी है तहरीके इंसाफ के वकीलों की। अब देखें कि जो वकील साहब आज लतीफ़ खोसा साहब गए और उन्होंने जज साहब से कहा कि जी हमें फ़ैसला चाहिए, इमरान खान साहब बाहर चाहिए। उन्होंने कहा बात यह है कि जो इलेक्शन कमीशन का वकील है वो आज बीमार हैं, वो नहीं आ सकते, तो जो फ़ैसला है या जो हेयरिंग है वो सोमवार को होगी। तो इस बात पे लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो आग बगोला हो गए। उनके वकला ने जनाब कहना शुरू कर दिया, फिक्स मैच नामंजूर, नारे इशारे, और पता नहीं केड़ी केड़ी अदालत नामंजूर, पता नहीं केड़ा केड़ा इलेक्शन कमीशन नामंजूर, वाह रोला रप्पा पा के वो बाहर आ गए। और जब जनाब आप ये देखें, जिस लिफ्ट में जगह 5 लोगों की है, आप नको नक उसको भर देंगे, 19 लोग उसमें चले जाएंगे, तो उस लिफ्ट में तो बंद होना ही है। लेकिन नहीं, कान कभी सीधे तरीके से नहीं पकड़ना, हमेशा उल्टी तरफ से कान पकड़ना है। और उसमें ये कह दिया जी ISI जो है ना वो इन हीरो ऑफ इमरान खान, हीरो ऑफ तहरीके इंसाफ, उनको मारना चाहती है और उनके पास और कोई हल नहीं। मत भाई देखें, मेरी बात सुने, अगर उन्होंने उसको मारना ही था तो वो घर से नहीं निकलते मरवा सकते थे। अब आप देखें, ये इमरान खान साहब ने जो वजीराबाद में वो गोलियां चली जी, आई तो मनु एजेंसियां ने, अब एजेंसियों ने इस तरह का थका हारा बंदा भेजा था जिसकी बंदूक की गोली फंस जाए, या उसने नीचे खड़े होके आपको गोलियां मारनी थी और उसकी गोलियां लगनी नहीं थी। कोई मतलब बात तो बंदा वो करता है ना कि लेवल की हो, ISI के लेवल की ही बात कर लें आप। ये सोच समझ के बात कर लें कि आपकी बात का मजाक तो ना उड़े। अब बात जी आ गई है उनके वकीलों के ऊपर, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि ये माइंड सेट होता है, ये माइंड सेट होता है जो आपको आपके लीडर की तरफ से मिलता है। आप जब कुछ नहीं कर सकते तो फिर आप इल्ज़ाम तराशी करना शुरू कर देते हैं, आप कुछ नहीं कर सकते तो आप झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। और ये तो तहरीके इंसाफ का हमेशा से वतीरा रहा है। अब आज पिंकी साहिबा जो हैं, पिंकी पीरनी साहिबा, वो उन्होंने दरख्वास्त दायर करवाई कि इमरान खान साहब बहुत बीमार हैं, इमरान खान साहब जो हैं वो कमज़ोर हो गए हैं, उनके बाजू छोटे छोटे रह गए हैं और वो 70 साल के बुज़ुर्ग हैं, तो मर ना जाएं कहीं, तो आप फटाफट कुछ करें। और ये दरख्वास्त दायर दी गई है। तो मुझे ये सोच के और ये सुन के तो वो वक़्त याद आ गया जब नवाज़ शरीफ साहब की बीमारी का मजाक उड़ाया जाता था, कुलसूम बीबी की बीमारी का मजाक उड़ाया, यहाँ तक कि उनकी मौत का मजाक उड़ाया।
تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے. جی ان کے عمران خان کے خلاف جو کیس چل رہا ہے وہ چل رہا ہے ہائی کورٹ میں، لیکن جو ان کی وائف ہیں وہ سپریم کورٹ میں چلی جاتی ہیں، جو ان کی بہنیں ہیں وہ سپریم کورٹ میں چلی جاتی ہیں، اور سپریم کورٹ کے جو معزز جج صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں جی فیصلہ کرنے میں بہت جلدی کی گئی ہے. مجھے صرف یہ پوچھنا ہے یا میں یہ سمجھ نہیں آتی کہ 11 ماہ لگے اس کیس کو، 11 ماہ آپ کے پاس تھے، آپ حاضر ہی نہیں، 1 یا 2 دفعہ آپ پیشیوں میں آئے، آپ نے کہا میں نے گرفتار نہیں ہونا، آپ ابھی 11 ماہ کے بعد بھی کوئی جلدی ہو گئی ہے یا جلد بازی ہو گئی ہے، یہ بات کی سمجھ نہیں آتی. جب تنصیبات پہ حملہ کیا جا رہا تھا، جب پیٹرول بم پھینکے جا رہے تھے، جب غنڈہ گردی کی جا رہی تھی، عدالتوں کو ججوں کو دھمکایا ڈرایا جا رہا تھا، تب یہ ہمارے چیف جسٹس صاحب جو تھے وہ کیوں نہیں کوئی ایکشن لیتے تھے. اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ آج وہ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو فیصلہ ہے وہ جلدی ہو گیا، اور آج لطیف کھوسہ صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ چھوڑیں جی آج ابھی کریں. تو یہ 2 الگ الگ جو نظریات ہیں ان کی سمجھ نہیں آتی. اس کے بعد جی فی الحال گیم جو ہے وہ بڑے لیول پہ جا رہی ہے، ایک الگ زون میں جا رہی ہے. ابھی پتہ چلا کہ جو دلاور صاحب ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ سنایا تھا ان کو فارغ کر دیا گیا اور OSD بنا دیا گیا. اب جو ہے نا اس پہ بھی بڑا مزہ آیا. اس پہ یہ مزہ آیا کہ جو تحریک انصاف والے ہیں اس کو بہت بڑی اپنی جیت محسوس کر رہے ہیں، اور کیا پتا کہہ رہے ہیں، دیکھا انہوں نے عمران خان کے خلاف غلط فیصلہ دیا تھا نا، دیکھو وہی جو ہماری پرانی مائیاں ہوتی تھیں یا ہمارے بزرگ کیتا پایا وہ والا حساب ہے کہ جی کیتا پاندہ پہ جلاور صاحب جڑے نے کیتا پاندے پہ انہوں نے پیڑا کیتا سی جو بیجے وڈ لے. یہ معاملہ تحریک انصاف، یہ مینٹیلٹی ہے ان کی. اس طریقے سے کئی گنا انہوں نے وہ فنڈز اس چکروں میں مختلف ذریعوں سے جو ہیں وہ اکٹھے کر لیے ہیں. اور اب جی اور ہاں بڑے مزے کی بات، وہ بات کہنا میں ضروری سمجھوں گی، لطیف کھوسہ صاحب جب انہیں لفٹ سے باہر نکالا گیا تو وہ ایسے وکٹریز کے نشان بنا کے نکلے. میں سوچ رہی تھی پتہ نہیں یہ کون سی جنگ پہ گئے ہوئے تھے لفٹ کے اندر کے جو باہر نکلے ہیں تو وکٹریز کے نشان. جناب آپ نے اپنے پڑھے لکھے جاہل ہونے کا ثبوت دیا ہے کہ ادھر 5 بندوں کی گنجائش تھی اور آپ 19 بندے لے کے گھس گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ بیچاری لفٹ جو ہے وہ پریشان ہو گئی تھی، وہ ڈکی گئی تھی وہاں پہ، اور آپ نکل کے ایسے وکٹریاں شکٹریاں، اور یہ سمجھ سے باہر بات ہے. لیکن ایک بات کہنا چاہوں گی کہ عمران خان صاحب آپ ایک طرف تو یہ پیغام بھیجتے ہیں میں ساری زندگی جیل میں رہنا چاہوں تو مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے، دوسری طرف آپ درخواست دائر کروا رہے ہیں، اور اب دوسری یہ کہ آپ کو ہر سہولت مل تو گئی ہے جیل میں، آپ کو کارپیٹ مل گیا، آپ کو پرفیوم مل گئی، آپ کو کھانا مل رہا ہے، ڈاکٹر آپ کے سرانے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے جو کھانے کا ہے اس کو ٹیسٹ کر کے باقاعدہ طور پہ آپ کو دیا جاتا ہے، آپ کے پاس باتھ روم ہے. اور اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کر کے میں اپنی جان چھڑوا لوں گا تو بھی بہت سے زیادہ اگلے کیسز ہیں جو آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ سائفر سے نہیں بچ سکتے، آپ نے جو توشہ خانہ میں کرپشن کیا وہ اس سے نہیں بچ سکتے. آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.